मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। वही अल्लाह से दुआ मांगा करो, अल्लाह हमारे दिल को पत्थर दिल ना बनाए, हक को समझने की सलाहियत बाकी रखे, दिल को नरम रखे। मजबूत दिल होना अलग चीज है, नरम दिल होना, कमजोर दिल होना अलग चीज है, नरम दिल होना अलग चीज। कमजोर दिल होना ऐब है। कमजोर दिल आदमी का मतलब है कॉन्फिडेंस ही नहीं है, कुव्वत इरादी कमजोर है, कुछ करना चाहता है होता नहीं है। बहुत से लोग हैं 15 साल से इरादा ही कर रहे हैं कुछ काम करने का, हो ही नहीं रहा, डरने लगते हैं, घबराने लगते हैं, कुव्वत फैसला नहीं है। ये कमजोर दिली की अलामत है। ये किसकी अलामत है? बोलो ना, कमजोर दिल। ये ऐब है और मर्द के अंदर ये बहुत बड़ा ऐब है। आज असर में एक बंदा आया, किसी का राज फाश नहीं हो रहा, बेगम की कोई बात थी, तो मैंने उसको समझाया, तो कह रहा मैं क्या करूं, मैं छोड़ूं, मैं नहीं छोड़ूं, मैं छोड़ूं, मैं छोड़ूं। बहुत बड़ा जुर्म था उसकी बीवी का, जो नाकाबिले माफी था। तो कह रहा मुझे, कह रही है माफ कर दो। मैंने उससे कहा देखो एक फैसला करो, या तो माफ करके भूल जाओ हमेशा के लिए, या छोड़ दो और हमेशा के लिए इस किस्से को खत्म करो। कह रहे मुझसे फैसला ही नहीं हो रहा, पता नहीं कितने महीने से लटका हुआ हूं, फैसला ही नहीं हो रहा। मैंने कहा ये जो कंडीशन है ना, ये आपकी जिंदगी तबाह कर देगी। आपके पास दो ही ऑप्शन है, या माफ करो और भूल जाओ, फिर दोबारा नहीं दोहराओ, या किस्सा क्या करो, फारिग करके खत्म करो, एक तरफ हो जाओ। तो कह रहा है अगर मैं छोड़ दूंगा यूं, तो मैंने कहा कोई गुनाह नहीं होगा, जो कंडीशन आपने बताई उसमें छोड़ने में कोई गुनाह नहीं है, लेकिन एक फैसला करो। तो ये कमजोर दिली है ना, फैसला ही नहीं हो रहा, डर रहा है, उधर वो भी रखते हुए भी डर रहा है, छोड़ते हुए भी क्या कर रहा है। कंफ्यूज्ड आदमी दुनिया में कभी भी कामयाब नहीं होता। देखो क्या यार, बात से बात निकलती है, मैं क्या करूं, मेरा कसूर नहीं है ना। ग़ज़वा उहुद में ये जो मैंने जुमला कहा है ना, कंफ्यूज्ड आदमी दुनिया में कभी भी कामयाब नहीं होता, इस दावे को एक्सप्लेन करने के लिए मिसाल दे रहा हूं। क्या करूं, कंफ्यूज्ड आदमी, गलत फैसला हो जाए ना इतना बुरा नहीं है, कंफ्यूजन में रहे सारी जिंदगी ये ज्यादा बुरा है। गलत फैसले की तलाफी हो सकती है, कंफ्यूज ने तो कोई फैसला ही नहीं किया है, तलाफी किस चीज की करेगा वो। समझ में नहीं आ रही बात। देखो ग़ज़वा उहुद में हमारे सामने वाक़या है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया कि मदीना के अंदर रह के लड़ना चाहिए या मदीना के बाहर जाके लड़ना चाहिए। मैं ये तराने इसलिए यूं स्टाइल में शुरू कर देता हूँ कि एकदम मैं जज्बाती होना शुरू हो जाता हूँ ना, तो रिलैक्स होने के लिए। क्या नॉर्मल वे में बात करो, क्या ये ठिच पिच शुरू कर देते हो। क्योंकि कोई अगर यूट्यूब पे चीख रहा हो ना स्कॉलर, मुझे बहुत बुरा लगता है, और बाद में मेरी वीडियो और दौड़ दौड़ करके, तो मुझे लगता है भाई आराम से बोले यार, तू क्या कर रहा है, आराम से समझा। तो फिर मैं अपनी टून चेंज कर देता हूँ। तरन्नुम से हो जाए ना तो वो टून क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। तो आप लोग भी मुझे ना रिलैक्स आराम से यूं कर दिया करो, चीखने का दौर ख़त्म हो गया। देखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से मशवरा लिया कि हम मदीना के अंदर रह के लड़ें या मदीना से बाहर। मशवरे के बाद फैसला हुआ कि मदीना के बाहर जाके लड़ेंगे। हालांकि ये स्ट्रेटजी आम तौर पे इख्तियार नहीं की जाती। जब आप कमज़ोर होते हैं, दुश्मन पावरफुल होता है, तो आप अपने आप को एक्सपोज कभी भी नहीं करते दुश्मन के सामने। बाहर आके लड़ने का मतलब तो ये कि पूरी फौज सामने आ गई है, अब घेर के कत्ल भी किया जा सकता है उसको। तो ये मशवरा जिन्होंने दिया वो नौजवान साहबा थे, और नौजवानों में जज्बात का उनसर गालिब होता है। जो मिचोर साहबा थे उनकी राय, खुद नबी की राय भी यही थी कि मदीना के अंदर रह के लड़ना चाहिए हमें, उसमें डिफेंस हमारे लिए आसान होगा। लेकिन जो एक फैसला हो गया भाई, उस फैसले का नतीजे में क्या हुआ, शिकस्त हो गई। 70 सहाबा शहीद हो गए। समझ में आ रही है बात। अब सहाबा शर्मिंदा हुए कि यार हमने मशवरा दिया था बाहर निकल के लड़ना चाहिए, और उस मशवरे में क्या हुआ, नुकसान हुआ, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी वजह से नुकसान उठाना पड़ा। तो क्या मतलब, फिर कुरान आयतें नाजिल करता कि जिन जिन हम लोग होते, हम ऐसे मौके पे क्या करते हैं, जिन जिन ने मशवरा दिया था ना, जरा आए लाइन पे आ जाए सारे। शादी ब्याह में तो यही होता है ना, आपने किसी के मशवरे पे कहीं शादी कर ली, उसके बाद बीवी सही नहीं निकली, इसने मरवाया मेरे को, इसको नहीं छोड़ूंगा मैं। उसने बंदूक थोड़ी रखी थी, एक राय दी थी ना, फैसला तो तुमने खुद किया है। अब हम होते इस मौके पे, जंग के मौके पे, हमारा कोई कमांडर होता, हम तो बुला यार इधर आ जाओ, लाइन पे आ जाओ, तुमने बोला था ना, तुमने बोला था, तुमने बोला था, ये सारे इस तरफ आ जाए। और फिर एक स्टैंप लगा दी जाती कि आइंदा इनसे कभी भी मशवरा नहीं लिया जाएगा, आइंदा
ان کو ہمیشہ دور بٹھایا جائے گا اور ایک ہمیشہ کے لیے سیاہی لگ جاتی. یہ وہ لوگ ہیں جن کی بھائی 70 صحابہ شہید ہوئے ہیں, 70 بڑے بڑے صحابہ, ان گھروں میں کوہرام مچا ہوگا, میتیں اٹھی ہیں, کیا حال ہوا ہوگا. لیکن قرآن کے الفاظ دیکھو, اللہ نے فرمایا کوئی بات نہیں, فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ. آئندہ بھی انہی سے مشورہ لیا جائے گا, آئندہ بھی مشورے لیے جائیں گے. کس سے؟ انہی سے لیے جائیں گے. مشورے میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ درست فیصلہ ہو جاتا ہے, کبھی غلط فیصلہ. بھائی قیامت تک کے لیے اسلام آیا ہے, تبھی میں بار بار بات سے پھر بات نکلتی ہے یار. میں جو کہتا ہوں نا, جو کہتے ہیں 4 شادیاں کر کے ہنسی خوشی زندگی گزار رہا ہوں, یہ کوئی نمونہ نہیں ہے. اسلام قیامت تک کے لیے آیا تو وہ والا پیکج دے گا تو قیامت تک کے لیے چل سکے. تو یہ کوئی 4 بیویاں کر کے ہنسی خوشی زندگی گزار رہا ہے, یہ پیکج چلتا نہیں ہے. یہ لاکھوں میں ایک آدمی میں چلتا ہے. جو پیکج مارکیٹ میں چلے گا وہ پھڈوں والا ہی چلے گا. تو مثالی شادی وہی ہے جس میں پھڈے ہو رہے ہوں, اور ان پھڈوں میں سروائیو کرو. آپ سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ وہی بات ہے پھر نابالغوں کے سامنے میں نے بالغوں والی باتیں شروع کر دی. ہمارے نبی کی 9 ازواج تھی, کچھ نہ کچھ اونچ نیچ وہاں بھی ہوتی تھی. ابراہیم علیہ السلام کی 2 زوجہ تھی, وہاں بھی اونچ نیچ ہوتی تھی. یعقوب علیہ السلام کی 2 زوجات میں بیٹے, ایک بیٹوں نے اپنے دوسرے سوتیلے بھائی کو کنویں میں ڈال دیا, وہاں بھی اونچ نیچ چلی ہے. تو ایسی بات جو سوسائٹی میں چل ہی نہ سکتی ہو, جو لاکھوں میں ایک ہو, وہ مثالی نہیں ہوتی. مثالی وہ واقعات ہوتے ہیں جو چل سکیں. تو اس لیے میں کبھی بھی یہ قصے نہیں سناتا کہ جی 4 شادیاں کر لی اور کچھ بھی نہیں ہوا, بھائی یہ بھی سارے ملے. نہیں بھائی, یہ نہیں ہے. اس سے کوئی موٹیویشن نہیں ملے گی. اس لیے کہ جو کرے گا جب وہ بھگتے گا تو بولے گا یار مفتی صاحب کے ساتھ تو کامیاب ہوئی شادی, میری شادی تو کیا ہو گئی, ناکام. نہیں بھائی, یہ کامیابی اسی ناکامی کے ساتھ ہی کامیاب ہے. تو اس لیے ہمیشہ وہ لوگ قابل تقلید ہوتے ہیں جو نارمل وے میں چل رہے ہوں. تو اگر اسلام میں فتوحات ہی ہوتی, شکست ہی نہ ہوتی, تو صحابہ اور نبی کی سیرت ہمارے لیے نمونہ بنتی. کیونکہ دنیا میں کوئی قوم, کوئی فوج ایسی نہیں ہے, فتوحات ہی ہوتی رہے ان میں. اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں وہ سارے واقعات کر دیے جو قیامت تک کے لیے ہمارے لیے نمونہ بنے. بھائی فتوحات بھی ہوئی ہیں, شکست بھی ہوئی ہے. مشورے میں مشورہ لیا گیا ہے, اس مشورے کے نتیجے میں شکست ہو گئی فتح ہونے کے بجائے, تو کیا مشورہ چھوڑ دیں؟ نہیں, اصول ہمیشہ وہی رہے گا. پھر نتیجہ کس پہ چھوڑو گے؟ بولو, اللہ پہ چھوڑو گے. اسی طرح علماء نے لکھا ہے حضرت معاویہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لڑائی ہو گئی, یہ بھی تکوینی امر تھا. اللہ نے بتا دیا کہ لڑائی کے وقت میں کیا کرنا ہے تم نے. اگر یہ لڑائی نہ ہوتی, ہمیں پتا چلتا کہ مسلمانوں کی اگر آپس میں لڑائی ہو تو اس کے شرعی حکام کیا ہیں. ہمیں اس لڑائی سے کیا کچھ سیکھنے کو ملا؟ نمبر 1, لڑائی ہوئی ہے, ایک دوسرے کے خلاف زبان درازی نہیں ہوئی ہے, ایک دوسرے کے قیدیوں کو غلام نہیں بنایا گیا, ایک دوسرے کے مال کو مال غنیمت کے طور پہ تقسیم نہیں کیا گیا. تبھی ہدایہ میں احکام لکھے میں کتاب البغات, باغیوں کے حکام, کہ باغی کے پاس اگر طاقت ہو اور لڑنے کے لیے آئے اور حکومت اس کو شکست دے دے تو ان کے مردوں کو غلام نہیں بنایا جائے گا. دلیل کیا ہے؟ حضرت علی نے حضرت معاویہ کے لوگوں کو غلام نہیں یہ دلیل ہے نا, ہمارے لیے تو صحابہ بھی حجت ہیں. نمبر 2, ان کے جنازے پڑھے جائیں گے, کیونکہ حضرت علی نے حضرت معاویہ کے لوگوں کے جنازے, بولو نا, پڑھے ہیں. ان کی عورتوں کی عصمت کی حفاظت کی جائے گی. یہ ساری چیزیں ہیں بشرطے کہ باغیوں کے پاس ایک کیا ہو, پاور ہو, جیسے حضرت معاویہ کے پاس پاور تھی. اگر اس کے پاس پاور ہی نہیں ہے تو اس کا مطلب سوائے فساد کے کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ سارے حکام کہاں سے لیے گئے ہیں؟ صحابہ سے لیے گئے ہیں. اور پھر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صلح کر کے اس لڑائی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا. یہ بھی ہمیں حکم کہاں سے ملتا ہے کہ بھائی بعض دفعہ صلح کے لیے اپنے حق سے دستبردار ہونا پڑتا ہے. یہ بھی کس کی سنت ہے؟ اکابر کی سنت ہے.